बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इस्माइल कासिम और आप देख रहे हैं हरफ राज और या मकबूल जान के साथ। यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली का 77वां इजलास न्यूयॉर्क में जारी है। बड़ी अहम पेशरफ्त हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वहाँ पे तौहीन रसालत के मुर्तकिब शख्स फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन से मुलाकात की। करोड़ों मुसलमानों का दिल जो है वो छलनी करके रख दिया। क्या कहेंगे और ये सब? देखिए, 1400 साल की मुसलमानों की तारीख में ये वाहिद हुक्मरान है कि जिसने अपनी खुद सरबराही के अंदर और अपने अहकामात के तहत, आप खुद सोचें कि ये तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ। इंडिविजुअल सतह पे होता रहा है, लेकिन हुक्मरान की सतह पे इसने वो शख्स है जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ जो हैं ये पेरिस के बाज़ारों में मुख्तलिफ़ किस्म की इमारतों पर लटकवाए थे। मैं आपको बताऊं कि जिस वक्त वाक़या हुआ था, यानी मुद्दतों में क्योंकि पेरिस तो 2 दफ़ा गया हूँ, मुद्दतों मुझे वो जगह देखता था और मुझे तकलीफ होती थी। हमने बाकायदा उस वक्त इमरान खान के खिलाफ कम से कम 4 या 5 शो किए थे कि आप उनके साथ ताल्लुकात ख़त्म करें, आप उनके साथ नाता ख़त्म करें, हमें कोई लेना देना ही नहीं है। फ्रांस के साथ हमारे ताल्लुकात में फ़र्क क्या पड़ता है? यानी यहाँ पर हालत ये थी कि पेरिस क्लब की लोगों ने निकाल के देखें कि पेरिस क्लब से हमें ये देता है, पेरिस क्लब का फ्रांस की हुकूमत का ताल्लुक ही कोई नहीं। पेरिस क्लब बुनियादी तौर पर मुख्तलिफ़ किस्म के बैंकों का एक हेडक्वार्टर है कि जहाँ के मुख्तलिफ़ के बैंक देते हैं। लेकिन सबसे अहम तर बात है कि मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हमसे ज़्यादा कितनी तकलीफ़ में वो लोग हो गए कि जो पेरिस में रहते हैं, सुबह सवेरे उठते हैं, नौकरी पर जाने लगते हैं और सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून उनको नजर आता है और फिर नौकरी में दिन गुजार के वापस आते हैं, वापसी पर देखते हैं। शहबाज शरीफ साहब अवॉइड कर सकते थे, नफरत बताते कि हम तुमको तुम्हारी शक्ल देखना नहीं चाहते। 22 करोड़ अवाम भूखे नंगे नहीं हैं, 22 करोड़ अवाम भिखारी नहीं है, तुम भिखारी होगे कि हम 4 तुम्हारी शर्टें बेचने के लिए और 5 जुराबें बेचने के लिए तुम जाकर इस्लाम, और कितने खुश है। यानी कोई हया, कोई शर्म, कोई गैरत, कोई हमीयत मौजूद है आपके पास जिंदगी के? कॉरिडोर में घूमते फिरते हैं, यहां से आकर तो लोगों को कहते हैं मुझे फलां से मुलाकात करो, फलां से मुलाकात करो। आप खासतौर पर तस्वीरें खिंचवाते हो और उसके बाद पब्लिक को देते हो, और बाकायदा 2 झंडे लगे ना, एक उक्कयन बना है, उस उक्कयन के अंदर आपका भी झंडा है, उसका भी झंडा है, आप जाके वहां खड़े हो रहे हो, जफियां डाल रहे हो, आपको कोई तस्वर नहीं आता। यानी आप अंदाजा करें कि फ्रांस वो वाहिद जगह है कि जहां तौहीन रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मुकम्मल तहरीक है। चार्ली हेब्डो, वो जो गलियां मैंने देखी हुई हैं कि जिसके अंदर वो सारा कुछ हमला हुआ, तो मैं फिर ब्रसल्स भी गया था जहाँ से वो लोग उठ के आए थे। वहाँ पर बाकायदा वो कार्टूनिस्ट जो हैं उन्होंने बाकायदा कार्टून छापे और कार्टून शाया किए, और बाकायदा एक नहीं कई बार उसको शाया किए। आप सोचें कि ये जो तौहीन रसालत की जो तहरीक है, ये जो इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसके रसूलुल्लाह के ज़माने में तो ज़ाहिर बात साहबा ने जो था उन लोगों का सर कलम करके ख़त्म कर दिया था, लेकिन उनके बाद 92 हिजरी के अंदर एक शख्स था जॉन ऑफ दमिश्की, उसको दमिश्क का रहने वाला जॉन था। उस बंदे ने एक किताब लिखी थी और किताब उसने छुपा दी। इतना खौफ था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, एक फजूल किस्म की उसने एक फ़ान उम्र लिखी थी जिसने बहुत फजूल की बकवासियात उसने की हुई थी, वो छुपा दी। उसके बाद एक शख्स आया था अलेक्जेंडर पागेनी, उस शख्स ने उसको निकाला, और जब ये यूरोप थोड़ा सा आज़ाद होने लगा तो उन्होंने उसको किताब के एक्सट्रैक्ट लेके उसके अंदर से उसको शाया करने शुरू किए। ये जितने मुस्तशरिकीन हैं, जो कि हम कहते हैं ओरिएंटलिस्ट, बड़ी किताबें लिखते हैं जो मुसलमानों के हक़ में, स्टैनले पोल है और इस तरह के 3-4 लोग बड़े नाम हैं, वाशिंगटन आयरविंग वगैरह के जैसे, तो ये जी बड़े, असल में वो बुनियादी तौर पर रसूलुल्लाह की थोड़ी सी तारीफ़ करके उसके अंदर से गलाजत जो है वो डालते थे और उसके अंदर अपनी गंद डालते थे। अब हो क्या रहा है कि ये उस वक्त काम करके उन्होंने छुपा दिया था। यूरोप में, अमेरिका में, फ्रांस में जो बच्चा लिखने लगता है किताब, वो कहता है वो देखो वो तो कंटेम्प्रेरी थे उस जमाने के, वो तो 92 हिजरी के अंदर पैदा हुआ था, 92 हिजरी के अंदर पैदा, 96 हिजरी के अंदर पैदा हुआ था, उसने लिखा होगा, कुछ तो जानता होगा, और वो उसको ओरिजिनल सोर्स के तौर पर लेते हैं, ना कुरान लेते हैं ना हदीस। इस शख्स की खबासत ये थी, इस शख्स की गलाजत ये थी, इस शख्स की गंदगी ये थी कि इस शख्स ने उसको रियासत के तौर पर, देखें इंडिविजुअल है ना, वो करता है, इंडिविजुअल जाने उसका गुनाह जाने, जो उसको गुस्सा में आता है, जो उसको करता है, वो रियासत के मुकाबले में पाकिस्तान की रियासत का सरबराह से मिल रहा है। तुम्हें शर्म नहीं आती जब आप रियासत का सरबराह कहता है कि मैं कार्टून लगाऊंगा और मैं गलियों में और चौराहों में लगाऊंगा? हमने तो
اس وقت عمران خان نے ایک ذرا سی بات کی تو ہم نے کہا تھا ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, رزق اور رزاق اللہ کی ذات ہے, نہ آئی ایم ایف ہے, نہ ورلڈ بینک ہے, نہ یورپی یونین ہے. اگر آپ کو اس بات پہ یقین ہے, اگر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے تو پھر آپ کو یقین رکھنا چاہیے. اور آپ سودا کس بات پہ کر رہے ہو؟ یہ ہے بنیادی ایشو. لیکن آج ظاہر بات ہے آپ یہاں پر لوگ کہیں گے کہ نہیں جی کیا بات ہے, ہم تو دقیانوسی ہیں. ٹھیک ہے, ہم دقیانوسی ہیں. تمہارے باپ کو کسی نے گالی دی ہو, تمہاری ماں کا کسی نے مذاق اڑایا ہو, تمہاری ماں کے کارٹون لگائے ہوں شہر کے اندر, تم جا کے اس کے میئر سے جا کے ملو گے, جفیاں لگاؤ گے؟ توہین رسالت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رہ گئی تم لوگوں کے لیے. شرم نہیں آتی تم لوگ کو؟ وہ وہاں پہ کشمیر کا مسئلہ اٹھائے بیٹھے ہیں اور کہنے کو ہم لوگ ہیں جو کہ سب سے بڑی اسلامی ریاست اور ہم نے جی نیوکلیر پاور ہے. ہم نہیں بھائی, آپ کا بس نہیں چلتا کہ آپ لیٹ جائیں. آپ تو کمال کے بات ہے, پاکستان میں سیلاب آیا ہوا ہے, آپ جا کے ملکہ برطانیہ کے جا کے وہاں جا کے ہر ایک سے ملتے پھرتے ہیں. آپ کا تک کیا ہے وہاں پر ملکہ برطانیہ کے جا کے اپنا فیونرل میں شریک ہونے؟ کتنے ملک ہیں جو شریک نہیں ہوئے؟ بے شمار ملک ہیں جو شریک, میں لسٹ کر رہا تھا, بے شمار ملک ہیں جو شریک نہیں ہوئے. آپ اس سے تو ذوالفقار علی بھٹو زیادہ غیرت مند تھا کہ اس نے آتے سب سے پہلے کام کیا تھا, کامن ویلتھ سے اپنے آپ کو نکالا تھا. اس نے کہا یہ غلامی کے توق ہم نہیں پہننا چاہتے. آپ ابھی تک سمجھتے ہیں کہ آپ کے گردن کے اندر ابھی تک سمجھتے ہیں جان جیکب موجود ہے, آپ کے گردن میں ابھی تک رابرٹ سنڈیمن موجود ہے. اور چلو رابرٹ سنڈیمن, جان جیکب, جتنے بھی تم کرنا چاہتے ہو کرو, ٹائیاں پہنو, سوٹ پہنو, جو مرضی کرو, تمہیں جس طرح کی زندگی گزارو, لندن کی شارع میں گھومو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آفیشیل گستاخ, اس کے ساتھ تم تصویریں بناتے ہو. اس سے بہتر تھا کہ ڈوب مر جاتے اس سے پہلے. اور ایسا نہیں کہ ہم فرانس کے بغیر ہمارا گزارا ممکن نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. ڈپلومیٹکلی بہت سے لوگ ایشو اٹھا رہے ہیں کہ شاید ہماری ٹریڈ کے ایشوز ہو جائیں گے اور ڈپلومیٹک ٹائز خراب ہو جائیں گے. یہ ساری باتیں پیچھے رہ جاتی ہیں اگر آپ میں غیرت ہو. مسئلہ یہ ہے اس کے اندر کہ جو ایک گورا کمپلیکس ہوتا ہے نا, کلونیل مائنڈ سیٹ جو تھا, ہم اس سے نہیں نکل سکے. اور کیسے نکلے گی یہ قوم جب اس کا لیڈر جو ہے وہ خود ہی گورا کمپلیکس کے اندر, مطلب کہ وہ اس بیچارہ اسی کے اندر ہے, وہ نظر آتا ہے. وہی والی بات جو انہوں نے کی تھی کہ بیگرز کے ناٹ بی چوزرز, وہ تو غلامی نظر آ رہی ہے. آپ ہو بیگرز بھائی. دیکھیں میری ایک بات سنیں, پاکستان کا 22 کروڑ عوام کو ایک گھنٹے کے لیے بھی کسی قرض کی ضرورت نہیں ہے. سسٹینیبل اکانومی ہے. میں آج لکھ کے دیتا ہوں, پاکستان کی 90% قوم جو ہے وہ اس کو 1 روپے کا قرض کی ضرورت نہیں. آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر 2.5 سے 3 کروڑ لوگ بینک جاتے ہیں, باقی تو بینک ہی نہیں جاتے. اور وہ لوگ جو ہیں ہم نے اس کے اکانومی بیس کی ہوئی ہے, ان کو ضرورت ہی نہیں پڑتی. وہ تو صرف نمک خریدنے کے لیے اور تیل خریدنے کے لیے جاتے ہیں. اب آپ مانگتے کس سے ہو؟ اپنے للے تلوں کے لیے, اپنی عیاشیوں کے لیے, اپنی اسٹرکچر کے لیے آپ اس سے مانگتے ہو. اس بھیک تم مانگتے ہو اور تمہاری ضرورت ہے تو جا کے وہیں آباد ہو جائے. بیٹے بھی تمہاری نیشنلٹی لی ہوئی ہے, بھتیجوں نے بھی تمہاری, تم بھی جا کے نیشنلٹی لے لو, تم بھی ان کا حصہ بن جاؤ. ٹھیک ہے, میک سینس, جا کے تم بھی جا کے ان کا حصہ بن جاؤ. لیکن 22 کروڑ جو عوام ہے جو کہ مسلمان ہے, امت مسلمہ ہے, ان کا جو ایمان ہے اللہ کے اوپر کہ رزاق اللہ کی ذات ہے, رزق دینے والی اللہ کی ذات ہے, وہ مت توڑیں. بڑی ایک ڈس اپوائنٹنگ سی بات ہے جو کہ میں نے انٹرو میں کہا تھا, وہی بات میں ریپیٹ کروں گا کہ شہباز شریف کی اس حرکت نے کروڑوں مسلمانوں کا دل جو ہے وہ چھلنی کر کے رکھ دیا. اگلے سیگمنٹ میں ملاقات کرتے ہیں اور باقی امور پر بات چیت جاری رکھیں گے.